बुत इनके हाथ में कुछ नहीं है। अजीब कमाल है। देखिए, मैं आपके बुजुर्ग को अगर कुछ कह दूं, आपको हक है मेरे बुजुर्ग को कुछ कह दूं, है ना? मोहम्मद रसूलुल्लाह बुतों के लिए कह रहे हैं मुशरिक मुआशरे में, ये तुम्हारे बुत किसी काम के नहीं है, ये तुम्हारे बुत बोल नहीं सकते, ये तुम्हारे बुत उठ नहीं सकते, ये तुम्हारे बुत इनके नाक पे अगर मक्खी बैठ जाए तो हटा नहीं सकते, ये तुम्हारे बुत किसी काबिल नहीं है, जहां से चाहे उठा लो, जहां पे चाहे रख दो। अजीब बात है। आदिल बोल रहा है, सादिक बोल रहा है, अमीन बोल रहा है, साहिब इल्म बोल रहा है, खादी बोल रहा है, तवज्जुहात मौजूद रखें। तो कोई मुशरिक तो कहता कि मुसलमानों के रसूल तुम हमारे बुतों में 100 ऐब निकाल रहे हो ना, लाओ अपने खुदा को, तो जब तो सही के 500 ऐब उसमें हम निकाल दें। देखो देखो कितना बड़ा मौजूदा है मेरा नबी। बात समझ गई ना मेरे मोहतरम सुनने वालों को? कितना बड़ा मौजूदा है, कितना बड़ा मौजूदा है मेरा नबी। तो भाई मुशरिकों से मेरा नबी कहता है तुम्हारे बुत किसी काम के नहीं है, तुम्हारे बुत लूले हैं, तुम्हारे बुत लंगड़े हैं, तुम्हारे बुत अंधे हैं, तुम्हारे बुत अपाहज हैं, तुम्हारे बुत मक्खी भी नहीं उड़ा सकते, तुम्हारे बुत अगर कोई जानवर नजीस कर जाए तो अपने को पाक नहीं कर सकते। लेकिन कोई मुशरिक नहीं कहता कि मोहम्मद लाओ अपने खुदा को, तो 100 ऐब उसके अंदर हम निकाल देंगे। तुमने 10 ऐब निकाले हैं बुतों में, तुमने 10 ऐब निकाले हैं बुतों में, हम 100 ऐब तुम्हारे खुदा में निकालेंगे। तो ये मुशरिक की जबानें बंद क्यों हो गई? यही लानत सुनने वालों को, ये मुशरिक की जबानें बंद क्यों हो गई? कोई मोहम्मद को चैलेंज क्यों नहीं करता कि लाओ अपने खुदा को, उसमें 100 ऐब हम निकाल देंगे। तो भाई इतना बेऐब रसूल भेजा है, पहले इसमें अब कमाल इल्म समझ में आया मेरे नबी का, अब कमाल सदाकत मेरे नबी का समझ में आया, अब कमाल अमानत मेरे नबी का समझ में आया। लेकिन अब इल्म नबी बढ़े तो कैसे बढ़े? भाई एक मरतबा कुरान ने आवाज दी और बड़ी शान के साथ आवाज दी कुरान मजीद ने। बहुत नाजुक मरहले फिक्र है। शहदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लहु वल मलाइकतु व उलुल इल्म कायमन बिल क़िस्त। वो साहिबाने इल्म जो अदल पे कायम हैं, वो तौहीद की गवाही देते हैं। कौन साहिबाने इल्म? जो अदल पर कायम है। कहाँ तलाश करें इन साहिबाने इल्म को? ये साहिबाने इल्म मिलेंगे कहाँ? जो अदल पे भी कायम हो और खुदा की तौहीद की गवाही भी दे। जहाँ देखो सूरह मोहम्मद में अब लफ्ज बदल रहा है, इल्म के साथ उलू नहीं है, अब लफ्ज बदल रहा है। और अजीब शान के साथ सूरह मोहम्मद में कहा मिनहुम मैं यस्तमिउ इलैक हत्ता इज़ा खरजू मिन इंदिका क़ालू लिल्लज़ीना ऊतुल इल्म माज़ा क़ाल आनिफ़ा। हबीब तेरी सोहबत से फैज़ पाने वाले जब बाहर निकल के जाते हैं तो साहिबाने इल्म से पूछते हैं कि अभी मेरे नबी ने कहा क्या? तशरीह के लिए, दीन की तशरीह के लिए, नबी की बातों की तशरीह के लिए ऊतुल इल्म मौजूद है। तो चले जमाने रसूल से, ऊतुल इल्म चले जमाने रसूल से। कहां तक गए? सूरह नहल 16वां सूरह कुरान मजीद का। भाई देखना, यौम युख़ज़ीहिम व यक़ूल अयना शुरकाई अल्लज़ीना कुन्तुम तुशाक़ून फ़ीह क़ाल अल्लज़ीना ऊतुल इल्म इन्नल ख़िज़्य अल-यौम वस्सूअ अलल काफ़िरीन। परवरदिगार क़यामत के दिन बड़े जलाल में होगा। आयत का तर्जुमा कर रहा हूँ। परवरदिगार क़यामत के दिन, अपने लफ्ज़ों में तर्जुमा कर रहा हूँ, परवरदिगार क़यामत के दिन बड़े जलाल में होगा और बड़ा जलील करेगा मुशरिकों को। यौम युख़ज़ीहिम, बहुत जलील करेगा मुशरिकों को। व यक़ूल, और क़यामत के दिन परवरदिगार कहेगा अयना शुरकाई अल्लज़ीना कुन्तुम तुशाक़ून फ़ीह। कहाँ गए वो शरीक जिन्हें बना के पूज रहे थे? देखो कितनी अजीब बात है। अपने बनाए हुए को पूज रहे थे। इब्राहिम ने यही तो इस्तेमाल किया ना, आप उन्होंने माता हेतून। तो ये तुम्हें क्या हो गया? बनाते भी हो, पूछते भी हो, बनाते भी हो, पूछते भी हो। तो परवरदिगार यौम युख़ज़ीहिम व यक़ूल अयना शुरकाई अल्लज़ीना कुन्तुम तुशाक़ून फ़ीह। बड़े जलाल में अल्लाह पूछेगा कहाँ गए वो मेरे शरीक जिन्हें बना के पूज रहे थे और बड़ी मशक्कतें उठा रहे थे उनके बनाने में, उनके पूजने में। मुझे खामोश है। भाई क़यामत में मजाल है किसी की कि बगैर इज़्ने इलाही के बात कर ले? अल्लाह जलाल में है, परवरदिगार जलाल में है। मुशरिकों से पूछ रहा है कि बताओ मेरे शरीक कहाँ गए? मुझे खामोश खड़े। क़ाल अल्लज़ीना ऊतुल इल्म, इस वक्त ऊतुल इल्म कहेंगे इन्नल ख़िज़्य अल-यौम वस्सूअ अलल काफ़िरीन। आज सारी जिल्लतें और सारी बुराइयां मखसूस है इन काफिरों के लिए। भाई रुके रहना। ऊतुल इल्म ज़माने रसूल में थे, ऊतुल इल्म क़यामत के मैदान तक खड़े हो गए। तो अब कोई जमाना ऊतुल इल्म से खाली नहीं है। सूरह अनकबूत 29वां सूरह कुरान मजीद का। बल हुआ आयातुन बय्यनातुन फी सुदूरिल लज़ीना ऊतुल इल्म
بھائی یہ قرآن کو کیا سمجھتے ہو؟ یہ قرآن اوت العلم کے سینوں میں ہے. اب کچھ ایسے ہیں کہ جو مزاج قرآن کا وہ مزاج ان کا، جو تینت قرآن کی وہ تینت ان کی. تو یا رسول اللہ کہاں معلوم کرے کہ وہ قرآنی مزاج والا کہاں ہے؟ تو بھائی اسی دن کے لیے تو کہا علی قرآن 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 قلب رسول پہ آیا، علی خانہ خدا میں آیا. قرآن نے محمد کی زبان چومی اور علی نے محمد کی زبان چوسی. ہوا تو یہی ہے، قرآن نے محمد کی زبان چومی، زبان مطہر چومی، اور علی نے محمد کی زبان مطہر چوسی. قرآن محمد کے دل میں پروان چڑھتا رہا، علی محمد کی گود میں پروان چڑھتا رہا. کتنا اتحاد ہے قرآن میں علی میں. جب علی آیا ہے نا، علی آیا میرے محمد کے ہاتھوں پر، تو علی بول رہا تھا. میرے نبی کی شان تو معلوم ہے نا، میرے نبی کی شان معلوم ہے نا. میرا نبی وہ ہے کہ جس کے ہاتھوں پر آ کر نہ بولنے والے پتھر بولنے لگے. تو اگر بولنے والا بچہ بولنے لگے تو تعجب کی بات کیا ہے؟ آپ نے دیکھا کہ قرآن اور علی کتنے قریب ہیں، کتنی مشابہت کرو. لا انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. بھائی سننا، قرآن کا کمال یہ ہے اور قرآن کی توانائی ہے کہ قرآن اگر پہاڑ پہ آ جائے تو پہاڑ ٹوٹ جائے. یہ علی وہ علی جس نے بار بار آواز دی انا عبد من عبید محمد. بھائی میں محمد کے بندوں میں سے ایک بندہ ہوں، محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. یہ میرا علی، وہ میرا محمد. کچھ بات واضح ہو رہی ہے. اب فکر تو یہی سے تو آگے جانا ہے نا. یہ میرا علی، وہ میرا محمد. اب دونوں پر بیان دین کی ذمہ داریاں. محمد بیان کرے، علی اس کی تشریح کرتا جائے. اب اس مرحلے فکر پر روک رہا ہوں اپنے سارے سننے والوں کو کہ دیکھو، اب منزل تشریح پہ وہ آئے جو صاحب علم ہو، صاحب ہدایت ہو، صاحب کتاب منیر ہو. ہدایت دو حصوں میں تقسیم ہو کے نہیں چلی. بھائی ہدایت کے لیے تو پروردگار نے پالیسی دی، لقد بعثنا فی کل امۃ رسولا ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین. ہم نے ہر قوم میں، ہر قبیلے میں، ہر علاقے میں، ہر گھروں میں، ہر زمانے میں اپنے رسول بھیجے. یہ ختم نبوت سے قبل کی باتیں ہیں. لقد بعثنا فی کل امۃ رسولا، ہر قوم میں، ہر قبیلے میں ماضی میں بھیج دیے. کیوں بھیجے؟ ان اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو. بس سننا، واجتنبوا الطاغوت، سرکشی سے پرہیز کرو. فمنهم من هدى اللہ، ایسے بھی تھے جن کی ہدایت اللہ نے کر دی. منهم من حقت علیہ الضلالہ، کچھ وہ تھے جو خود گمراہ ہو گئے. اللہ گمراہ نہیں کرتا، خود گمراہ ہو گئے. دیکھیں دو رد عمل ہوئے ہیں ہدایت کے آنے کے بعد. دو رد عمل ہوئے، کچھ کی ہدایت کر دی اللہ نے، کچھ خود گمراہ ہو گئے. تو ہدایت کا عمل تو اللہ انجام دیتا ہے، گمراہی کا عمل اللہ انجام نہیں دیتا. تو کچھ ہدایت پا گئے، بتاؤ جو رکھنا، کچھ ہدایت پا گئے، کچھ گمراہ ہو گئے. پروردگار کیسے پہچانے کہ ہدایت کون پا گیا؟ ارشاد فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. ہم تمہارا امتحان لیں گے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، خوف سے، جو سے، اموال، انفس، ثمرات کے نقصان سے ہم تمہارا امتحان لیں گے، ہے نا. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اور خوشخبری سنا دو حبیب ان صبر کرنے والوں کو کہ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ پریشان نہیں ہوتے، وہ کہتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. سنو، یہ مصیبتوں میں صبر کرنے والے کون ہیں؟ سنو، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. مصیبت میں صبر کرنے والا کیا کہتا ہے؟ ہم اللہ کے لیے ہیں، اللہ کی طرف واپس جانے والے ہیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ. یہ صبر کرنے والے وہ ہیں کہ ان کا رب ان پر درود بھیجتا ہے. کن پر؟ صبر کرنے والوں پر. سننا، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المہتدون. اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں، یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں. کون ہدایت پانے والے ہیں؟ جن پر اللہ کی درود آئے. بھائی اب عجیب ہے تمہاری منطق کہ جو ہدایت پا جائے وہ قابل درود ہو جائے.
تجھے ہدایت کر جائے کیا وہ لا کے درود نہیں ہوگا؟